जून को आप पीपल्स पार्टी का हुकूमत मुंतखब करवा दें, जो भी हमसे हो सकेगा, चाहे वो हुकूमत के सेक्टर में हो, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो। हमारा हुकूमत का काम ही ये होगा कि अपने नौजवानों को, खास तौर पे हमारा बेरोजगार नौजवानों को रोजगार के तरफ लेकर आए और रोजगार के मौके पैदा करें। मगर साथ साथ वो जो रोजगार के मौके हैं, हम चाहेंगे कि वो मेरिट पे हो। और ये बहुत मुश्किल काम होता है, बहुत मुश्किल काम होता है कि कैसे ये जो रोजगार के, अगर आपको मौका मिल रहा है रोजगार देने का, तो किसी को ये महसूस ना हो कि मैंने कोई पसंद नापसंद की। मैं किसी का हक, आप मुझे वो दे या ना दे, मैं कभी किसी का रोजगार का हक नहीं मानना चाहूंगा। तो मैं एक बलूचिस्तान में सीएम बलूचिस्तान से ये बात की, वहां कह रहे हैं कि ये इंट्रोड्यूस करेंगे कि एक नया टेक्नोलॉजी है अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, और वो अब नया टेक्नोलॉजी के जरिए अपने इम्तिहान भी देंगे और अपने ये एम्प्लॉयमेंट भी करेंगे। मतलब कि अगर आप कोई टेस्ट, हमारे लिए एक इम्तिहान होता है, ये जो टेस्ट आपको करना पड़ता है, और वो टेस्ट, ये इम्तिहान जो नौजवानों ने सेट होना है, अगर वो पहले से लीक हो जाता है या उनको पता होता है, जिन्होंने मेहनत किया उनके लिए ये बहुत नाइंसाफी है। तो अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल करेंगे तो उसी वक्त वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आप हॉल में बैठे होंगे, उसी वक्त सबके सामने अपना टेस्ट पेपर आएगा। वो टेस्ट पेपर हर किसी के लिए अलग अलग होगा, उसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू। वो उसी वक्त वो टेस्ट मुकम्मल करके वो जब कंप्लीट करेंगे, उसी वक्त उनको बताया जाएगा कि ये आपका ग्रेड है। और जब रोजगार तकसीम करने के वक्त होगा, उसमें भी हम इसी मॉडर्न टेक्नोलॉजी के तहत इंश्योर करेगा कि ये मेरिट के मुताबिक, जो गिलगित बल्तिस्तान के इलाका है, सबसे पढ़ा लिखा पाकिस्तान में अगर कोई इलाका है, वो आपका इलाका है। और इंशाअल्लाह ताला हम ना सिर्फ रोजगार के मौके देंगे, ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सिलसिला है, मैं बलूचिस्तान से शुरू कर रहा हूं, वो कामयाब हुआ तो मैं सिंध में लेकर आऊंगा, सिंध में कामयाब हुआ इंशाअल्लाह ताला आप 7 जून को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुंतखब करवाएंगे, तो हम ना सिर्फ आपको हक रोजगार दिलवाएंगे, मगर वो हक रोजगार जो है वो मेरिट के बुनियाद पे होगा, वो आपका हक होगा, और आप अपना हक इंशाअल्लाह ताला हम आपको दिलवाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वो वाहिद जमात है जो इन वादों पे अमल दरामद कर सकते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिनके पास कोई मंशूर हो। आपके सामने बहुत सियासी जमातें आए हैं, उनके मंशूर क्या है? उनके मंशूर में कोई ना नजरिया है, ना सियासत है। वो जबरदस्ती आप पे हुकूमत करना चाहते हैं उनके अपने मफाद के लिए। मैं आपके साथ मिलकर हुकूमत करना चाहता हूं ताकि मैं आपके मसाइल हल कर सकता हूं, मैं कायदे अवाम और शहीद बीबी के नाम मुकम्मल मिशन को मुकम्मल कर सकूं। और उसमें जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, वो भी पीपल्स पार्टी की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बहुत बड़ा कामयाबी है, जिसके जरिए पूरे पाकिस्तान में, पाकिस्तान के गरीब तरीन, पसमानदा तरीन इलाके तक ये माली मदद अब मिल रहा है। हमारा इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि नया बजट में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का इजाफा तो होगा, लेकिन आगे जाके, जैसे जलाल भाई ने अपने तकरीर में कहा कि हमने गिलगित बल्तिस्तान को हार्ड एरिया डिक्लेयर करके जो यहाँ के अवाम है, जो यहाँ के लोग बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्ताफी हो सकते हैं, उनका तादाद में इजाफा इस तरीके से भी हम करना चाहते हैं। वैसे मेरे सामने बहुत से, अब मैं सब चीजें मुझे कहना पड़ेगा वरना ये कहेंगे कि मैंने इनके पॉइंट्स नहीं किया, तो मैं सब आपको बताऊंगा। एक तो इसके साथ साथ बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के साथ साथ जो हमारा ट्रैक रिकॉर्ड है, वो एक मुफ्त इलाज और आलमी सतह का मुफ्त इलाज की बात है। आप सुबह सिंध में गिलगित बल्तिस्तान के
کافی تعداد موجود ہے. جو بھی صوبہ سندھ میں آ کے کام کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, آپ ان سے پوچھیں کہ ہم نے کراچی سے لے کے خیرپور تک کیا دل کا علاج کے لیے, مفت علاج کے لیے عالمی سطح کا NICVD نہیں کھولا ہے؟ جو اب دنیا میں سب سے زیادہ جہاں مفت علاج دل کا ہوتا ہے وہ کراچی کا, اور پورا صوبہ کا جو NICVD کا انفراسٹرکچر ہے اس میں ہوتا ہے. اور اس لیے کہ یہ پیپلز پارٹی کا منصوبہ ہے, تو ایسا نہیں ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ صوبہ سندھ میں بنا ہے, یہ صوبہ سندھ کا حکومت کا پیسہ ہے, تو صرف جو صوبہ سندھ میں رہنے والے ہیں ان کا یہ وہ فائدہ حاصل کر سکیں. آج بھی میں آپ کو دعوت دیتا ہوں, آپ کے دل کا کوئی تکلیف ہو تو آپ NICVD میں آ کے 100% مفت علاج, نہ صرف وہ ٹرانسپلانٹ کا مفت علاج مگر اس کا دوائیوں کا مفت علاج, اس کا فالو اپ کا مفت علاج آپ کو ملے گا. آپ کو لیور کڈنی کا ٹرانسپلانٹ کے لیے آپ کو باہر جانا پڑتا تھا, اب مفت میں ہم خیرپور میں یہ علاج آپ کا کروا سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ ہم نے کینسر کے علاج کے لیے جدید ترین اور مہنگا ترین جو انسٹرومنٹس ہیں, جو لاکھ ڈالر ایک سیشن پہ وہ بیرون ملک اس پہ چارج کرتے ہیں, ہم نے وہ مفت علاج صوبہ سندھ میں شروع کیا. میں دعوت دیتا ہوں اگر خدا نہ خواستہ کوئی بیمار ہے یہاں گلگت بلتستان میں, وہ کینسر کا مریض ہو, دل کا مریض ہو, گردہ کا, کڈنی کا, لیور کا مریض ہو, تو آئے صوبہ سندھ میں آپ کا مفت علاج کرواؤں گا. 7 جون کے بعد میں اس لیے جا رہا ہوں کہ گلگت بلتستان میں ہمارا حکومت بنے تاکہ آپ کو یہ تکلیف نہ ہو, آپ کو کراچی بھی نہ آنا پڑے, آپ کو صوبہ سندھ نہ آنا پڑے. میں چاہتا ہوں کہ یہ عالمی سطح کا مفت علاج کا ہاسپٹلز میں بلتستان میں بناؤں, میں گلگت میں بناؤں, میں ڈیامر میں بناؤں, اور یہاں غزر میں بھی بنا کے دکھاؤں. خاص طور پہ اسپیکر صاحب نے ریکویسٹ کیا ہے کہ آپ کا سب ڈویژن گوپس میں جو ہاسپٹل ہے اس کو اپگریڈ کرنے کی ضرورت ہے. تو انشاءاللہ تعالی آپ کی جو نچلی سطح کے بھی ہاسپٹلز ہیں ان کو ہم اپگریڈ کر کے دکھائیں گے. ہم نے صوبہ سندھ میں جو ہمارا مٹرنل مرٹیلٹی اور بچوں کا جو شرائع اموات ہوتا تھا وہ پورا ملک میں سب سے زیادہ ہوتا تھا, ہم نے ہر ضلع میں بچوں کے علاج کے لیے, ان کے مدرس کے علاج کے لیے چائلڈ لائف فاؤنڈیشن کے ساتھ مل کے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں مفت علاج کا جال بچایا, جس کے نتیجے میں اب شرائع اموات والدہ کا بھی اور بچوں کا بھی پورا ملک میں سب سے کم جو ہو رہا ہے وہ صوبہ سندھ میں ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالی اسی طریقے سے ہم پورا گلگت بلتستان میں اس قسم کے منصوبے صحت کے سہولیت لے آنا چاہتے ہیں. بجلی کی جو مطالبہ ہے, ہم آج بھی جو پنجاب کو سب سے کم ترین قیمت کا بجلی جاتا ہے, آپ کو پتا ہے کہاں سے ہے؟ فیصل آباد کو سب سے کم ریٹ کا بجلی کون بیچتا ہے؟ صوبہ سندھ کا ریگستان تھرپارکر سے کوئلہ کا منصوبہ سب سے کم پرائس پہ ہم فیصل آباد کو وہ صوبہ سندھ پیدا کر کے دیتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ شہر کراچی کو سب سے کم ریٹ, ویسے اگر جو آپ گلگت بلتستان کے لوگ جو کراچی آتے ہیں آپ ضرور 2-3 گالیاں نکالتے ہو کہ الیکٹرک کے لیے جب بھی آتے ہو, مگر اسی کے الیکٹرک کو سب سے کم قیمت کا بجلی کون دیتا ہے, کون بیچتا ہے؟ 250 میگا واٹ کا بجلی گھر سندھ حکومت نے بنایا. ہم نے پہلے کہا وفاق کو کہ ہم آپ بیچتے ہیں, ہم آپ کو بیچتے ہیں. انہوں نے کہا ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہمارے پاس تو زیادہ بجلی ہے. تو پھر ہم نے وہ کراچی کو بیچنا شروع کر دیا, اور سب سے کم ریٹ پہ جو کراچی کو بجلی جاتا ہے وہ نوری آباد کو وہ پاور پلانٹ سے جاتا ہے. کیا آپ کو یہ معلوم ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں 1970s میں گلگت بلتستان کا قائد عوام نے اسٹڈی کروایا کہ یہاں سے کتنا بجلی پیدا ہو سکتا ہے, اور تب
तब का रिपोर्ट के मुताबिक आप 50,000 मेगावाट पैदा कर सकते हो। 50,000 मेगावाट की कैपेसिटी। और ये वफाकी वजीर आके फिरते हैं और कहते हैं कि